Subscribe to my channel and Islamic videos. Please now. जन्नत में 6 चीजें नहीं होंगी। जन्नत में सब कुछ होगा मगर 6 चीजें ना होगी। मौत ना होगी, नींद ना होगी, हसद ना होगा, नजासत ना होगी, बुढ़ापा ना होगा, दाढ़ी ना होगी, बल्कि बगैर दाढ़ी के जवान होगे। आयतल कुर्सी की फजीलत। जब घर से निकलते वक्त पढ़ोगे तो 70,000 फरिश्ते हर तरफ से आपकी हिफाजत करेंगे। जब घर दाखिल होते वक्त पढ़ोगे तो आपके घर से मोहताजी दूर हो जाएगी। जब वज़ू के बाद पढ़ोगे तो 70 दर्जे बुलंद होंगे। अगर रात को सोते वक्त पढ़ोगे तो एक फरिश्ता सारी रात आपकी हिफाजत करेगा। और फ़र्ज़ नमाज के बाद पढ़ोगे तो आपका एक पाँव ज़मीन पर दूसरा जन्नत में होगा। इंसानी फितरत। सांप को सारी उम्र शहद चटाए तो भी वो जहर थूकना नहीं छोड़ता। इसी तरह कुछ लोगों पे चाहे कितना ही खुलूस लुटाए वो ढसने से बाज नहीं आते, क्योंकि फितरत कभी नहीं बदलती। वक्त नूर को बेनूर कर देता है, हंसने वालों को रोने पर मजबूर कर देता है। कौन चाहता है अपनों से दूर होना, मगर वक्त सबको मजबूर कर देता है। कुरान पाक कहता है, और मकड़ी के जाले से भी ज्यादा कमजोर है ये दुनिया के सहारे। कुरान की ताकत। सूरह यासीन की तिलावत करने से अल्लाह तबारक व तआला तमाम ख्वाहिशों को पूरा फरमाता है। सूरह रहमान की तिलावत करने से अल्लाह तबारक व तआला चेहरे पर नूर अता फरमाता है। सूरह वाक़िया की तिलावत करने से इससे इंडियन एक्टर की नकल करे तो खुश, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करे तो मजाक उड़ाते हैं। तो लिहाजा अपने बच्चों को सही दीनी तालीम देने की कोशिश करे, दीन से आरास्ता करे, दीन की पहचान करे, बताए कि हमारा दीन क्या है, हमारा इस्लाम क्या है। इसी में हमारी भलाई है। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को, अपने बच्चों को, दोनों जहान के इल्म से हम तमाम को सबसे पहले अमल की तौफीक अता। जरा सोचे, बच्चा स्कूल ना जाए तो मारते हैं, मस्जिद ना जाए तो कोई बात नहीं, इंग्लिश पढ़ना और सीखना बोले तो खुश, कुरान ना पढ़े तो कोई बात नहीं। दुनिया की ताकतों से बच्चे को तो मुतासिर करवाया, अल्लाह की ताकत, कुव्वत और रहमत से मुतासिर ना करवाया। दुनिया भर के किस्से कहानियां सुनाई, ना सुनाई तो पैगंबर और सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सच्चे किस्से। इंडियन एक्टर की नकल करे तो खुश, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करे तो मजाक उड़ाते हैं। तो लिहाजा अपने बच्चों को सही दीनी तालीम देने की कोशिश करे, दीन से आरास्ता करे, दीन की पहचान करे, बताए कि हमारा दीन क्या है, हमारा इस्लाम क्या है। इसी में हमारी भलाई है। दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हम तमाम को, अपने बच्चों को, दोनों जहान के इल्म से हम तमाम को सबसे पहले अमल की तौफीक अता। जो गलती कर नहीं सकता वो फरिश्ता, जो गलती करके उस पर डट जाए वो शैतान है, और जो गलती के बाद तौबा कर ले वो इंसान है। दुनिया नसीब से मिलती है और आखिरत मेहनत से, लेकिन लोग मेहनत दुनिया के लिए और आखिरत नसीब पर छोड़ देते हैं। 6 बातें जो ज़िंदगी को खूबसूरत बनाती हैं। नंबर 1, हाथों की खूबसूरती के लिए अपने हाथों से सदका दे। नंबर 2, आवाज़ की खूबसूरती के लिए कुरान पाक की तिलावत करे। नंबर 3, आँखों की खूबसूरती के लिए अल्लाह के खौफ से आंसू बहाए। नंबर 4, चेहरे की खूबसूरती के वज़ू की आदत डाले। नंबर 5, दिल की खूबसूरती के लिए अपने दिल में अल्लाह की याद बसाए। नंबर 6, दिमाग की खूबसूरती के लिए
اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرے تو اچھی باتیں پھیلانا صدقہ جاریہ ہے. شیئر کرے, دوسروں کی زندگیاں پرسکون بنائے. اللہ ہم سب پر ان باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. صبر ایمان کی بنیاد ہے. اخلاق انسان کی خوبصورتی ہے. سچائی قرآن کی زبان ہے. عاجزی کامیابی کی کنجی ہے. دعا مومن کا ہتھیار ہے. بہترین سبق, سب سے بہترین سبق وہ ہوتا ہے جو ہم خود چوٹ کھا کر حاصل کرتے ہیں. کتابوں اور مشہوروں سے انسان سیکھتا ضرور ہے, مگر جو بات خود تکلیف سہ کر سمجھ میں آتی ہے وہ کوئی اور دوسرا نہیں سمجھا سکتا. چالاک تو ابلیس بھی تھا. اگر وہ ذہین ہوتا تو شیطان نہ بنتا. ذہنیت جب چالاکی میں بدلنے لگے تو انسان سے شیطان بننے میں زیادہ وقت نہیں لگتا. کچھ رشتے اللہ تعالیٰ خود ختم کرواتا ہے تاکہ ہماری زندگی خراب نہ ہو سکے. بے شک وہ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے. وقت, ہر چیز اپنے وقت پر ہی اچھی لگتی ہے. نیکی کمانے کا وقت جوانی ہے. افسوسناک بات ہے کہ ہم نیکی اس وقت کرتے ہیں جب برائی کے قابل نہیں رہتے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, اگر انسان کو تکبر کے بارے میں اللہ کی ناراضگی کا علم ہو جائے تو بندہ صرف فقیروں اور غریبوں سے ملے اور مٹی پر بیٹھا رہے. اللہ اکبر. سبسکرائب چینل ناؤ. 6 چیزوں کی شکایت کبھی نہ کرنا. نمبر 1, اپنی قسمت کی. نمبر 2, اولاد کے سامنے اپنے بڑوں کی. نمبر 3, اپنے ذاتی مکان ہوتے ہوئے اس کی تنگی کی. نمبر 4, بھول کر بھی اپنے ماں باپ یا استاد کی. نمبر 5, غیر کے سامنے اپنے دوست کی. نمبر 6, رخصت کرنے کے بعد اپنے مہمان کی. اسی طرح اور موٹیویشن باتیں سننے کے لیے, اچھی باتیں سننے کے لیے ہمارے چینل نور اسٹور بلاری آفیشیل کو سبسکرائب کریں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, جب لوگ غصے میں ہو تو ان کی بات غور سے سنا کرو, کیونکہ اصل حقیقت تب سامنے آ جاتی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, جب گناہوں کے باوجود رب العزت کی نعمتیں مسلسل ملتی رہے تو ہوشیار ہو جاؤ کہ ہمارا حساب قریب اور سخت ترین ہے. اللہ اکبر. دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہم سب پر رحم و کرم کرے. زندگی ایک کھیل ہے. جیتو گے تو کامیاب ہو جاؤ گے اور ہار جاؤ گے تو سمجھدار بن جاؤ گے. لیکن کامیاب ہونے سے پہلے سمجھدار بننا ضروری ہے, یعنی جیتنے سے پہلے ہارنا ضروری ہے. ماں باپ ملنے کو تو 1000 لوگ مل جاتے ہیں, مگر 1000 غلطیاں معاف کرنے والے ماں باپ دوبارہ نہیں ملتے. والدین کی خدمت جنت کا دروازہ ہے. خوش نصیب لوگ اس دروازے کو زندگی میں اور بد نصیب ان کی موت کے بعد ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں. تم اپنی اولاد پر تمام جہانوں کے خزانے بھی لٹا دو تو بھی وہ قیامت کے روز تم سے دور بھاگ رہے ہوگے. لیکن اگر تم ان کو قرآن پاک پڑھا دو تو وہ تمہیں ڈھونڈتے پھریں گے, تمہیں تاج وقار عزت پہنانے کو. توبہ ایسا دروازہ ہے جو موت کی ہچکی تک کھلا رہتا ہے. دعا ایسا عمل ہے جو تقدیر کو بھی مات دے سکتا ہے. ضمیر ایسا ساتھی ہے جو ہمیشہ حق کی راہ دکھاتا ہے. علی کا فرمان ہے, کبھی کسی کو دکھ مت دو کیونکہ معافی مانگ لینے پر بھی دل میں درد باقی رہتا ہے, جس طرح دیوار میں سے کیل نکالنے پر سوراخ باقی رہتا ہے. رشتے اور موسم دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں, کبھی حد سے زیادہ اچھے اور کبھی برداشت سے باہر. فرق بس اتنا ہے کہ موسم جسم کو تکلیف دیتا ہے اور رشتے روح کو. پرندے جب کھاتے ہیں تو ان کا سر جھک جاتا ہے, اور جب پانی پیتے ہیں تو ان کی نگاہ آسمان پر اٹھ جاتی ہے. یہ عاجزی اور شکر گزاری کی خوبصورت مثال ہے. اللہ ہمیں عاجزی
शुक्र गुजारी अता फरमाए। आमीन। हम तमाम को अल्लाह तबारक व तआला की नेमतों को समझने, उसकी कदर करने की हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन। हज़रत अली फरमाते हैं, तौबा रूह का गुस्ल है, जितनी बार की जाए रूह में निखार व रोशन पैदा होता है। अल्लाह सखावत वाला रिक्स, आजिज़ी वाली इबादत, बंदगी वाली ज़िंदगी और ईमान वाली मौत नसीब फरमा। सब्र, शुक्र, जिक्र और फिक्र चारों बहुत बड़ा दर्जा रखते हैं। सब्र मुश्किल को टालता है और शुक्र नियामत को बढ़ाता है, जिक्र दर्जात को बुलंद करता है, फिक्र गुनाहों से रोकता है। रिश्तों को ऐसी खूबी से निभाओ जैसे शहद की मक्खी फूलों का रस भी ले लेती है और उनका नुकसान भी नहीं होने देती।